26 तारीख को इलेक्शन हुआ चीफ मिनिस्टर का, और उसके बाद मैंने जो पहली तकरीर की उसमें मैंने कुछ वादे किए थे कौम के साथ, और वो वादे जो है उनकी अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि बहुत कम अरसे में उनकी तकमील का आगाज़ हो गया है। और सबसे पहले जब ये इलेक्शन मेरा हो रहा था तो मुझे फिक्र थी कि रमज़ानुल मुबारक जो है वो बिल्कुल कुछ दिनों की दूरी पे है, हमें तो कुछ हफ्ते भी नहीं मिले। तो अभी 26 को मैंने ओथ लिया है, आज 9 दिन हुए हैं, और एक अच्छा रमज़ान पैकेज जिसमें जो डिज़र्विंग है उनको रिलीफ मिले। मेरे इसमें कुछ नवाज शरीफ साहब की सोच थी, मेरी सोच थी, उसके मुताबिक हमने ये सोचा कि पहली बार 76 साल में इस तरह की हम एक्सरसाइज करने जा रहे हैं कि बड़ी एक तकलीफ दे मनाजिर होते हैं जब आप देखते हैं कि जो डिज़र्विंग लोग हैं वो लाइंस में कतारों में लगे होते हैं और उनको ये डिस्ट्रीब्यूट होते हैं रिलीफ गुड्स जो हैं। तो मुझे ये चीज़ एक बिलो ह्यूमन डिग्निटी लगती थी, और मुझे लगता था कि कुछ ऐसा करना चाहिए कि हम जो गरीब आवाम का जो हक है, ये उनका कोई डोल आउट नहीं है, कोई उनके ऊपर एहसान नहीं है, उनका जो हक है हम उनको उनकी दहलीज तक पहुंचाएं। नवाज शरीफ साहब का भी एजेंडा ये था, उनका भी मिशन ये था, और उस पर जब उन्होंने और मैंने एक प्रिलिमिनरी इसके लिए मीटिंग ली तो हमने ये फैसला किया कि गो के इस तरह की एक्सरसाइज या इस तरह की कोई भी जो एक मश्क है वो कभी हुकूमत ने नहीं की। तो ये अपनी नौयत की एक पहली इस मैग्नीट्यूड की एक पहली एक्सरसाइज है, और क्योंकि ये काम कभी हुआ नहीं तो हमारे सिस्टम में इस काम का कोई एक्सपीरियंस भी नहीं है। और इसके पीछे जो सोच थी वो ये थी कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में जब रोज़े से इंसान होता है, उसको जब क्यूज़ में कतारों में लगना पड़ता है गर्मी के मौसम में, क्योंकि पिछले कई साल गर्मियों का रमज़ान आता है, घंटों जो इंतज़ार की ज़हमत है लोगों को उठानी पड़ती है। तो हमारा इसके पीछे ये था कि जो गरीब का हक है वो उसको तकलीफ़ उठाए बगैर उसकी दहलीज पर हम डिलीवर करें। तो उसके लिए एक बड़ी हेरोइक ये टास्क था, हेरोइक चैलेंज था, और उसके लिए हमें उसी मैग्नीट्यूड की एक्सरसाइज करनी पड़ी है। तो मेरे पास ये गवर्नमेंट डिपार्टमेंट सारे पंजाब गवर्नमेंट के लोग बैठे हैं, इधर भी बैठे हैं, पीछे भी बैठे हैं। तो मैं इन सब का शुक्रिया भी अदा करना चाहती हूँ कि ये एक बहुत टीडियस काम था, बहुत पेनस्टेकिंगली करने वाला काम था, और बहुत शायद महीनों हफ्तों की जो उस पे स्पैन करता अगर ये काम वैसे अगर हम इसको देखते आम हालात में। लेकिन इन्होंने मेरी जो ख्वाहिश थी, नवाज शरीफ साहब की जो ख्वाहिश थी, उसको इन्होंने एक्चुअलाइज करने के लिए, मटीरियलाइज करने के लिए इन्होंने एक बहुत ज़बरदस्त एक्सरसाइज की। और इसमें पंजाब गवर्नमेंट पूरी शामिल है, जिसमें डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस शामिल हैं, जिसके अंदर हमारी पुलिस डिपार्टमेंट शामिल है, जिसके अंदर हमारा PITB शामिल है, जिसके अंदर हमारी ये जो सब महकमों के लोग बैठे हैं, जिसमें इंडस्ट्रीज है, ये सब इसमें शामिल हैं, जिसमें चीफ मिनिस्टर का ऑफिस शामिल है, चीफ सेक्रेटरी साहब शामिल हैं। इन सब का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ कि इन्होंने बहुत कम वक्त में, बहुत कलील मुद्दत में एक प्रोग्राम को डिज़ाइन किया, इफेक्टिवली डिज़ाइन किया, उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। अब हमने जो टाइम लाइन्स दी हुई थी उसको ये मीट कर रहे हैं। तो मैं इनको शाबाश भी देती हूँ और इनका शुक्रिया भी अदा करती हूँ। इस पैकेज का नाम हमने रमज़ान निगहबान पैकेज रखा है। इसकी जो तादाद है हैम्पर्स की वो है तकरीबन 6.5 मिलियन, बट 6.472 टू बी प्रिसाइज। और जो फैमिलीज, ये फैमिलीज का नंबर है 6.472, और इसमें जो इंडिविजुअल्स हैं फैमिली को अगर हम उनका एक क्राइटेरिया है कि इतने लोग इंक्लूडेड होंगे, तो ये 3.25 करोड़ पंजाब के लोग बनते हैं जिनको ये उनका हक उनकी दहलीज पर मिलने जा रहा है इंशाअल्लाह ताला। अब इसमें
بہت مشکلات تھیں. کچھ گورننس کے اسٹرکچر میں مشکلات ہیں جو سسٹمز کئی انفارچونیٹلی ہیں نہیں. جب ہم نے سوچا کہ ہم غریب تک اس کا حق پہنچائیں تو سب سے بڑا سوال یہ آیا کہ کون غریب؟ پورے پنجاب کے پاس، اور میں یہ دعوے کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ پاکستان میں بھی سوائے BISP کا جو ڈیٹا ہے اور جو اب نادرا کا کچھ ڈیٹا کلیکٹ ہوا ہے جس کے اندر شہباز شریف صاحب نے بھی ایک بڑا اچھا ایک ایکسرسائز کی تھی پچھلے رمضان میں جس میں لوگوں کو فری آٹا ملا تھا. تو نادرا نے وہ لوگ جو فری آٹے کے لیے آئے تھے وہ رجسٹر کیے اور ان کو پھر فلٹر کیا، ان کو اپنے ڈیٹا میں شامل کیا. تو کیونکہ کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہے جو کہ ایک سیریس فلا ہے. اگر گورنمنٹ نے کوئی سبسڈی دینی ہے، گورنمنٹ نے کوئی ریلیف پیکج دینا ہے، گورنمنٹ نے کوئی بھی کسی بھی سیکٹر کو کوئی ریلیف دینی ہے تو گورنمنٹ کے پاس کوئی ڈیٹا نہیں. تو یہ ایک سیریس فلا ہے جس کو ہم نے ابھی تو اس طرح برج کیا ہے کہ BISP کو اور نادرا کا جو ڈیٹا تھا اس کو ہم نے کلب کر دیا ہے. اس کی ہم نے سفٹنگ کی ہے اتنے کم وقت میں، اور صرف اس کی جو ڈیجیٹل سکیننگ اور سفٹنگ نہیں ہوئی، آن گراؤنڈ بھی اس کو ڈسٹرکٹس پہ جب وہ ڈیٹا ڈیوائیڈ ہوا، کیونکہ یہ 3.25 کروڑ لوگ تھے، تو 3.25 کروڑ کا جو ڈسٹرکٹ وائز ان کا ڈویژن وائز اور اس کے بعد ڈسٹرکٹ وائز جو ان کے حصے میں ڈسٹرکٹس کے حصے میں بینیفیشریز آئے، اس کو انہوں نے گراؤنڈ پہ ڈور ناکنگ کے ذریعے ویریفائی کیا. وہ آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ بہت ویڈیوز بھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز نے ڈالی. اس میں ڈور ناکنگ ہوئی، ہر ایڈریس کا پہ جا کے اس کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا، اس سے جو انفارمیشن ہے وہ لی گئی اور یہ انشور کیا گیا کہ جو ایڈریس دیا گیا ہے وہ بینیفیشری کیا اسی ایڈریس پہ رہتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی ایکسرسائز تھی جو دنوں میں انہوں نے ماشاءاللہ مکمل کی. اس کے لیے انہوں نے ویریس گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے ملٹیپل ٹیمز لیں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز نے، جنہوں نے گھر گھر جا کے اس ڈیٹا کو ویریفائی کیا. تو اب ہمارے پاس بہت بڑی تعداد تک، ہم ویسے ابو اینڈ بیونڈ اور ایکسپیکٹیشنز ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ اتنی بڑی تعداد میں ڈیٹا اس طرح سے یہ لوگ آن گراؤنڈ جا کے فزیکلی اس کو ویریفائی کریں گے. تو ڈیٹا کمپرومائزڈ ہے، اس میں کچھ غلطیاں بھی ہیں، اس میں کچھ گیپس بھی ہیں، لیکن ابھی پنجاب گورنمنٹ کے پاس صرف یہی ڈیٹا اویلیبل ہے. تو ایک خوشی کی خبر یہ ہے کہ آنے والے 3 سے 4 ماہ میں ہم ایک پورے 12.5 کروڑ عوام کا سروے کریں گے. اس میں جو ایگزیکٹ تعداد ہے، جو کس کیٹیگری میں کون فال کرتا ہے، کس کی 60,000 سے زائد انکم ہے، کس کی کم ہے، کسی کی 30,000 سے کم انکم ہے، وہ سب کو ہم جو ہے اس ڈیٹا میں لے کر آئیں گے تاکہ اگر گورنمنٹ کوئی ریلیف دینا چاہتی ہے، گورنمنٹ کوئی مستحقین تک پہنچنا چاہتی ہے، تو گورنمنٹ کو ایگزیکٹلی پتا ہو کہ 12.5 کروڑ عوام میں سے کون وہ لوگ ہیں جو اس کے حقدار ہیں. اور یہ صرف میرے لیے ایکسرسائز نہیں ہے، یہ آنے والی تمام پنجاب حکومتوں کے لیے جو چیف منسٹرز ہوں گے ان کے لیے ایک یہ ڈیٹا، آبویسلی کہ یہ اس کی نیچر ایوولوشنری ہوگی، یہ جو ہے یہ ڈائنامک ڈیٹا ہوگا، یہ بدلتا رہے گا، لیکن ایک سسٹم آ جائے گا جس میں آپ کا ڈیٹا آپ کے پاس آئے گا، جو بیسک آپ کا ڈیٹا ہے وہ آپ کے پاس آئے گا، اس کے اندر جو ایڈیشنز اور ڈیلیشنز ہیں وہ ہوتی رہیں گی. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ جو آنے والی بھی حکومتیں ہیں، چیف منسٹرز ہیں، ان کو جب وہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے، ان کی ریلیف کے لیے کوئی سٹیپ اٹھائیں اور کسی غریب اور مستحق فرد تک وہ پہنچنا چاہیں تو وہ پہنچے اور ان کو وہ ڈیٹا جو ہے وہ پورا اویلیبل ہو. پھر میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے کمپوننٹس تھے ڈیٹا سفٹنگ، وہ گھر گھر جا کے ہم نے ویریفائی کیا. اس کے بعد پروکیورمنٹ کا مرحلہ آیا. پروکیورمنٹ ہے، میں سب کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں. پھر سیمپلنگ ہے، کوالٹی ٹیسٹنگ جس کو کہتے ہیں، پھر ڈیلیوری میکنزم ہے، پھر اس کی مانیٹرنگ ہے اور ٹرانسپیرنسی ہے اس کی. تو پروکیورمنٹ ہم کو کیونکہ بلک پروکیورمنٹ کرنی پڑی، ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا. ڈسٹرکٹس نے بہت کم فرق کے ساتھ، تھوڑا بہت اوپر نیچے فرق ہے، لیکن ایک ہیمپر کی جو کاسٹ ہے اس میں کوئی بہت زیادہ ڈسٹرکٹس میں فرق نہیں ہے. لیکن جب آپ اس میں، کیونکہ ڈسٹرکٹس ڈفرینٹ ہیں ایک دوسرے سے، ڈسٹنسز کے حساب سے ہم نے جو ٹرانسپورٹ کاسٹ ہیں وہ کیلکولیٹ کی ہیں. تو ڈسٹنس لاہور میں
डिस्टेंसेस डिफरेंट होंगे. साउथ पंजाब के जो इलाके हैं उसमें दूर दराज क्योंकि ये इलाके इसमें शामिल हैं, तो इसमें ट्रांसपोर्ट की जो कॉस्ट है वो उसमें वेरिएशन होगी, तो लेकिन वो बहुत कम है. तो बेसिकली ये प्रोक्योरमेंट सारी हो चुकी है, पैकिंग हो रही है इस वक्त, बल्कि डिलीवरी भी हमने जो एक उसका पायलट रन है वो शुरू कर दिया है. और तकरीबन वो मैं आपको अभी बताती हूँ कि कितनी हमने डिलीवरी कर ली. मेरे ख्याल है 80,000 के करीब हम डिलीवरी कर चुके हैं. ये अगर आपको ये नजर आ रहा हो स्क्रीन्स पे, तो ये आपका लाइव डैशबोर्ड चल रहा है. इस पे आपको पता चलेगा कि टुडेज डिस्ट्रीब्यूशंस कितनी हुई हैं, 23,897. और ये अभी पायलट रन हो रहा है, क्योंकि हम देखना चाहते थे कि कोई जो भी मुश्किलात, क्योंकि अपनी नौयत की ये पहली एक्सरसाइज है, तो मैं ये देखना चाहती थी कि हमें कौन से टीदिंग प्रॉब्लम्स आएंगे, कौन सी ऐसी डिफिकल्टीज आएंगी जिनको हमने आयरन आउट करना है. तो हमने ये वक्त से पहले लॉन्च किया इसका, हमने एक पायलट रन किया. टोटल डिस्ट्रीब्यूशंस आप देखें, अभी जब मैं अंदर थी तो डिस्ट्रीब्यूशंस को 86,000 तक थी. इस वक्त जो है वो आप देखें 96,331 डिस्ट्रीब्यूशंस हो चुकी हैं. और ये कंटिन्यूसली एज यू सी इट, ये चेंज होता रहेगा. ये डायनामिक है, जैसे इसके अंदर एंट्रीज हो रही हैं ये चेंज हो रहा है. फिर आप ये देखें कि जिन फैमिलीज को मैंने आपको बता दिया, फैमिलीज का जिन सिटीजन्स को हमने सर्व किया, जो इंडिविजुअल्स इसमें शामिल हैं, वो देखिए 5,15,053 वो लोग हैं. इसके अलावा जो ये इस तरह से इसकी हमने वो की है, इसके ऊपर हम लाइव डैशबोर्ड में मैं बाद में आती हूँ. लेकिन सैम्पलिंग, क्वालिटी कंट्रोल, अब आप किसी नादार को उसका हक उसकी दहलीज पे पहुंचा रहे हैं, तो आप ये नहीं कर सकते कि आप जो भी मार्केट से आपको सस्ते दामों अवेलेबल है आप वो पैक करें और लोगों के घर में दे दें. तो हमने उसका क्वालिटी इंश्योर की है. एक हैम्पर के अंदर 10 किलो आटा है, 2 किलो चीनी है, 2 किलो घी है, 2 किलो चावल है, 2 किलो बेसन है. तो हमने ये टियर 1 और टियर 2 घी हमने, फॉर एग्जाम्पल मैंने इनको कहा था कि जो क्वालिटी का घी है, टॉप क्वालिटी, टियर 1 और टियर 2, मैं अब उन ब्रांड्स का नाम यहाँ पर लेना नहीं चाहती, लेकिन वो ब्रांड्स हमने लिस्ट किए. और टियर 3 का हमने कोई घी इसमें शामिल नहीं किया. तो हमने एक बेस्ट क्वालिटी घी दिया है, बेस्ट क्वालिटी आटा दिया है, बेस्ट क्वालिटी चावल दिया है, बेस्ट क्वालिटी चीनी दी है और बेस्ट क्वालिटी बेसन भी रखा है हमने. तो उसका जो सब ए कैटेगरी है, उसमें हमने बी कैटेगरी या सी कैटेगरी नहीं डाला. और क्वालिटी कंट्रोल के लिए हमने सोर्स पे लोगों को बिठाया है. उसके 2 मेन हमारे टीम्स हैं, एक डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस हैं और दूसरा पंजाब फूड अथॉरिटी है. उनको हमने आटे की मिलों पे बिठाया है, जो वहां पर पैकिंग हो रही है तो वो बैठे हुए हैं, वो क्वालिटी कंट्रोल कर रहे हैं. घी जब सोर्स हो रहा है तो वो मिल्स पे बैठे हैं, वो क्वालिटी कंट्रोल कर रहे हैं. इसी तरह बाकी आइटम्स की भी क्वालिटी हमने देखी है, कंट्रोल की है. और जो सैंपल्स पास हुए सिर्फ वो अलाउ हुए हैं, बाकी अलाउड नहीं थे, वो हमने निकाल दिए. रिगरस सैंपलिंग हुई है इसकी. और उसके अंदर हमने बहुत सारे सैंपल्स को अप्रूव भी किया है, बहुत सारे सैंपल्स को रिजेक्ट भी किया है. 4 मिल्स को हमने सील भी किया है जो लो क्वालिटी प्रोडक्ट दे रहे थे हमें. तो जो फेल्ड सैंपल्स हैं उनको मैंने बैन कर दिया है और 4 मिल्स को हमने सील भी किया है. ये आप, और इसके अलावा भी मैंने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस को कहा है कि जब पैकिंग हो रही हो तो चेक करें, रैंडम चेकिंग करें. एक एक थैले को खोल कर देखें कि जितना खोल सकते हैं रैंडमली उसको देखें कि आइटम्स पूरे हैं, क्वालिटी क्या है. तो क्वालिटी कंट्रोल जो है वो हमने हर लेवल पे इम्प्लीमेंट किया है. इसी तरह फिर डिलीवरी मैकेनिज्म, ये भी अपने तरह की एक अपनी नौयत की पहली एक्सरसाइज है. कभी होम डिलीवरी गवर्नमेंट ने नहीं की, गरीब के डोर स्टेप पे डिलीवरी नहीं हुई, तो ये भी अपनी नौयत की एक पहली एक्सरसाइज है. मैंने इस डिलीवरी मैकेनिज्म को पीआईटीबी, फैसल यहाँ पर बैठे हैं, पीआईटीबी हेड का आईडी फैसल ने बहुत इसमें, पीआईटीबी ने, फैसल ने हेल्प किया, अपनी बहुत अच्छी कंट्रीब्यूशन इन्होंने दी है. तो डिलीवरी मैकेनिज्म को फर्स्ट एवर टाइम हमने डिजिटाइज कर दिया. तो ये पूरे का पूरा मैकेनिज्म जो डिलीवरी का है वो डिजिटाइज है. वो क्या है वो मैं आपको अभी दिखाती हूँ. पीआईटीबी ने उसके लिए एक स्पेशल
एंड्रॉयड ऐप बनाई है और वो ऐप जो है वो डिलीवरी टीम्स के लिए है, जो गवर्नमेंट की डिलीवरी टीम्स हैं, जिनको तरतीब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस ने दिया है, जिसमें वेरियस गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के लोग शामिल हैं. वो डिलीवरी टीम्स हैं. अपने अपने बेनिफिशरीज की तादाद के हिसाब से वो डिलीवरी टीम्स जो हैं उनको कॉन्स्टिट्यूट किया गया यूसी वाइज, महल्ला वाइज, और वो उन डिलीवरी टीम्स के साथ, क्योंकि एक अनटूवर्ड इंसिडेंट से बचने के लिए कि कोई एक ट्रक जा रहा है या कोई एक जा रहा है कैरेज जिसके अंदर ये हैम्पर्स हैं, तो उसको किसी भी ऐसे एक नाखुशगवार वाकया से बचाने के लिए हमने उसमें पुलिस को के साथ उसको मैन किया है, सिक्योरिटी दी है पूरी उसको. और उसके बाद ये पीआईटीबी की जो एंड्रॉयड ऐप है ये डिलीवरी टीम्स के लिए बनाई है. जब वो एक डिलीवरी लेकर एड्रेस के मुताबिक किसी एड्रेस पे जाते हैं, सबसे पहले उसका CNIC जो है शनाख्ती कार्ड है उसको स्कैन करेंगे. वो हम अभी आपको स्क्रीन पे दिखाते हैं. आईडी कार्ड जो है स्क्रीन पे आप देखते रहें, साथ साथ आ रहा है. आईडी कार्ड उसका स्कैन हुआ. नेक्स्ट, फिर उसको QR कोड जो है वो उसका स्कैन होगा. अब देखें 6.5 मिलियन हैम्पर्स हैं, 6.5 मिलियन QR कोड्स हैं. हर हैम्पर के ऊपर एक QR कोड है. इसका मतलब है कि आपका 6.5 मिलियन हैम्पर जो है वो फुली ट्रैक्ड है. फिर वो आपका QR कोड को वो स्कैन करेगा और उस स्कैन में आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा आईडी कार्ड के स्कैन से, QR कोड के स्कैन से, कि किस लोकेशन पे वो हैम्पर डिलीवर हुआ, किस को डिलीवर हुआ, किस डेट पे डिलीवर हुआ, किस टाइम पे डिलीवर हुआ. और उसके साथ ये स्टैंप हो जाएगा उसके ऊपर. उसके साथ पिक्चर ऑफ द रिसीवर हमने ली है. वो जो है हम उसको खुफिया रखेंगे क्योंकि वो एक सेंसिटिव चीज है, आवाम का डेटा है. पिक्चर हमने ली है ताकि हमारे पास पूरा रिकॉर्ड रहे और डुप्लीकेशन ना हो, ताकि ज्यादा से ज्यादा मुस्तकीन को उनका हक मिले. तो ये लाइव डेटा इनके पास. अब ये जो मैं आपको दिखा रही थी कि अब इतनी डिलीवरी हो गई है, अब इतने नंबर इतने हजार हैम्पर हमने डिलीवर कर दिया, वो इसी सिस्टम के तहत है. एक दफा फैसल आप इसको दोबारा दिखा दें इनको, ये जो डिलीवरी मैकेनिज्म है इसको दोबारा दिखा दें. आपने मैडम कहा कि हम 3 स्टेप में इसको काम करें. पहले में हम एलिजिबिलिटी चेक करते हैं इंडिविजुअल की, उसका QR उसका स्कैन करते हैं आईडी कार्ड, उसमें 2D बारकोड होता है या QR कोड होता है, उसको स्कैन करते हैं. ऑटोमेटिकली सिस्टम बताता है कि एलिजिबल है कि नहीं है. उसका फैमिली या कोई बंदा जो रजिस्टर्ड है वो भी रिसीव कर सकता है. उसके बाद सेकंड स्टेप में जैसा मैडम ने बताया कि आप हर एक पर्टिकुलर बैग के ऊपर एक QR कोड है. वो QR कोड को स्कैन किया जाता है तो हमें एंड में पता चलेगा कि कौन सा QR कोड मिसिंग है, ताकि हम हर बैग को ट्रैक करेंगे. हर बैग के यूनिक QR कोड है. और उसके बाद हम अपने प्रूफ के लिए साथ एक पिक्चर भी खींच रहे हैं ताकि हमें पहले प्रूफ रहे. इस पूरे एक्सरसाइज में पीछे बैक एंड पे हमारे पास उसका लैट लॉग सेव होता है, हमारे पास उसकी डेट टाइम किस टाइम के साथ सेव होता है. हमें एग्जैक्टली पता होता है किस बंदे ने किस टाइम पर कितने बजे कितने मिनट के ऊपर किस जगह पर उसको डिलीवर किया है. कल को हमें कोई मसला इसमें आएगा तो हमें वी कैन इवन कैच होल्ड दैट इंडिविजुअल. और इसका जो डैशबोर्ड है वो डैशबोर्ड जो है वो चीफ मिनिस्टर सेक्रेटरी में मैडम खुद उसको सुपरवाइज करेंगे जो भी डिलीवरी हो रही है. इसका डैशबोर्ड मेरे आईपैड पे लाइव है, मैं देख सकती हूँ. ये जो आपके सामने चल रहा है इसको मैं क्लिक करके भी देख सकती हूँ. फॉर एग्जाम्पल लेट से आप जरा गुजरांवाला खोलें, आपको पता चल जाएगा. गुजरांवाला खोलें. ये गुजरांवाला जब खुलेगा तो आपको पता चल जाएगा. ये देखें आपके सामने एग्जैक्ट पिक्चर आ रही है कि इस वक्त कहाँ हैम्पर्स डिलीवर हो रहे हैं, किस को डिलीवर हो रहे हैं, कितने हो गए हैं. ये सब आपके ऊपर लाइव आ रहा है डैशबोर्ड के ऊपर. डिवीजन को क्लिक करते हैं तो डिस्ट्रिक्ट आती है, उसकी डिस्ट्रिक्ट को क्लिक करते हैं, उसकी तहसील आती है, तहसील को क्लिक करते हैं तो उसकी जो फर्दर वेरिफिकेशन डिटेल में जो आपके लोग असाइंड है वो आते हैं. किसी भी बंदे को असाइन करेंगे तो उसका पता चलेगा कि उसने बंदे की क्या डिटेल है और उसने कितने पैकेट्स डिलीवर किए, उसका एवरेज डिलीवरी टाइम क्या है उसका. और उसके बाद वो किसी भी क्लिक करेंगे तो उसमें जितने लोगों को क्लिक उसने डिलीवर किया होगा वो सारे के सारे लाइन लिस्टिंग आ रही होगी. जिसको भी क्लिक करेंगे उसकी पिक्चर भी आती है, उसका लैट नाउन भी आता है, उसकी डिटेल आती है. और इसमें ये पूरा GIS पे ये प्लॉटेड है कि किस किस एरिया में उसका क्या रूट बन रहा है, किस जगह पर जाके वो करें. तो पूरा ये प्रॉपरली ट्रैक है टेक्नोलॉजी के थ्रू, जो कि मैडम उसको खुद सुपरवाइज करिए. हमारे पास हर बंदे की जिसको अभी तक जो 95,000 डिलीवरी हुई है उसमें हर बंदे की तस्वीर, हर बंदे का लैट नाउन, हर बंदे को जो हमें प्रूफ हमारे पास मौजूद है, जो ID कार्ड स्कैन हुआ है वो हमारे पास है. वो QR कोड जो पहले दिया हुआ था वही QR कोड बैक पे स्कैन हुआ जो जिले का, बिकॉज हर जिले की तहसील का स्पेसिफिक QR कोड है जो हमने बाइफरकेट किया हुआ है जो कि डिफरेंट है.
اور اس طرح سے ہاٹ اسپاٹ بن رہے ہیں ڈفرنٹ ایریا میں جہاں جہاں پہ ڈلیوری ہوتی جا رہی ہے گریجولی, اور یہ آہستہ آہستہ بڑھتا ہے تو پھر گریجولی ختم ہونے پہ پورا پنجاب یہ کمپلیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ. تھینک یو فیصل, تھینک یو PITB, انہوں نے بہت میرے ہیلپ کیا اور ڈیجیٹلی ہم اس کو کرنے میں کامیاب ہوئے, ورنہ یہ بہت ایک مشکل کام تھا. اس کے علاوہ جو ہمارے پاس یہ جتنے ہیمپرز ہیں 6.5 ملین, یہ پوری طرح ہمارے پاس ان کا بائی دی اینڈ آف دس ایکسرسائز, ایٹ دی اینڈ آف دس ایکسرسائز ہمارے پاس پورا ڈیجیٹل ایویڈنس ہوگا ہر چیز کا. اس کے علاوہ میں نے اس کے اوپر بھی ایک ٹیئر رکھا ہے جس میں ہم ٹرانسپیرنسی انشور کرنے کے لیے, کوالٹی انشور کرنے کے لیے میں نے جو ہمارا اربن یونٹ ہے اور اسپیشل برانچ ہے ان کے تھرو ہم ایک اور جو لیئر ہے, ایک ٹیئر ہے مانیٹرنگ کا, وہ میں نے رکھا ہے. اور وہ یہ بھی چیک کریں گے کہ کوالٹی لوگوں کو جو آپ کا جو بینیفیشریز ہیں ان کو بھی جا کے ان سے چیک کریں گے کہ آپ کے جو ہیمپر ہے اس میں کوئی آئٹم کم تو نہیں تھا, کوالٹی ٹھیک تھی, کسی نے آپ سے کوئی پیسے تو نہیں مانگے, کسی نے آپ سے کوئی جو آئٹم نمبرز ہیں اس میں کوئی کمی تو نہیں آئی, ملا کہ نہیں ملا, یہ سب جو ہے یہ ہوگا انشاءاللہ. اس کا سب کا ڈیجیٹل ایویڈنس بھی ہے ہمارے پاس. اس کے علاوہ میں نے ایک CM ہیلپ لائن, CM مریم نواز ہیلپ لائن ہے 080002345, جس پہ میں عوام کو یہ انکریج کروں گی کہ یہ ویسے تو میری ہیلپ لائن میں نے اپنی بنا لی ہے, اس کے پیچھے پورا ایک کال سینٹر ہے جو رسپونڈ کرے گا لوگوں کو. ابھی وہ سسٹم کو ہم بہترین کر رہے ہیں تاکہ رسپانس ٹائم ہمارا جو ہے وہ سوئفٹ ہو, اور 72 آورز کے اندر جو لوگ کمپلین کرتے ہیں ان کی کمپلین جو ایڈریس ہو وہ اس کا ریڈریسل ہو, وہ ہم کر رہے ہیں. لیکن اب میں کیونکہ صرف رمضان پیکج کی بات کر رہی ہوں تو یہ اس پہ 080002345 پہ کال کریں, اور اگر آپ کو رمضان پیکج ریلیٹڈ کوئی شکایت ہے, کوئی فیڈ بیک ہے تو ہمیں ضرور اطلاع کریں, انشاءاللہ تعالی ہم اس کو دیکھیں گے. اس کے علاوہ جو ہر ڈسٹرکٹ کے اندر رمضان بازار لگ رہا ہے, یہ اس کے علاوہ ہے, تو ایک رمضان بازار بھی لگے جس میں رعایتی نرخوں پہ جو عوام کو جو جانا چاہے اس کو وہ چیز اویلیبل ہوگی. اور اس سے ریلیٹڈ جو رمضان المبارک سے ریلیٹڈ یا یہ جنرلی بھی پرائس کنٹرول پہ اس وقت میری پوری توجہ ہے. لیکن افسوس کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑتا ہے, جیسے میں نے کہا کہ گورننس ماڈل میں سیریس فلاز ہیں, اس وقت کوئی پرائس کنٹرول کا فل فلیج ڈپارٹمنٹ نہیں ہے پنجاب حکومت کے پاس. اگر پنجاب کے پاس نہیں ہے تو باقیوں کے پاس تو بالکل بھی نہیں ہوگا. اور ابھی اگر کسی کو کوئی ہائی پریشر ٹائم آتا ہے, فار ایگزامپل رمضان آتا ہے, تو جو آپ کا چیف منسٹر ہے اس کو ہوتا ہے کہ جی پرائس کنٹرول کو دیکھنا چاہیے, ہائکس ہوتی ہیں, تو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز ادھر ادھر سے ٹیمز اکٹھی کر کے ان کو کہتی ہیں جاؤ جا کے پرائس کنٹرول کرو. تو یہ ایک بہت سپرفیشل اور شارٹ لیوڈ فینومینا ہے جس کو ہم نے 4 ہفتے مہینے کے اور 12 مہینے سال کے یہ سسٹم ان پلیس ہونا چاہیے, انڈیپینڈنٹ سسٹم ہونا چاہیے جو پرائسز کو انشور کرے کہ جو ریٹ لسٹ ہیں اس کے اوپر 1 روپیہ بھی کوئی فالتو عوام سے نہ لے. اب وہ سسٹم میں بنا رہی ہوں, اس کو مجھے تھوڑا ٹائم لگے گا, لیکن فار دا ٹائم بینگ پوری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز کو میں نے یہ واضح انسٹرکشنز دی ہیں کہ جو پرائس لسٹ ہے اس کو ایڈہیئر کیا جانا چاہیے, اس کی وائلیشن نہیں ہونی چاہیے. سب کو ہم نے یہ ٹاسک دیا ہے. صرف کل 46,000 ریڈز ہوئے ہیں اور 4.2 ملین کے جرمانے ہوئے ہیں اور 133 FIRs ہوئی ہیں, 236 اریسٹ ہوئے ہیں. تو یہ اس چیز کے اوپر میرا فوکس ہے. یہ پھر بھی ہوگا, لیکن میری پوری کوشش یہ ہے کہ جو لوگ رمضان المبارک کے مہینے میں لوگ, دنیا میں کیا ہوتا ہے, دنیا میں ریلیف ملتی ہے, لوگ ریلیف لے کے آتے ہیں عوام کے لیے, اور ہمارے ملک میں انفارچونیٹلی رمضان المبارک کو لوگ ایسے سیزن سمجھ کے وہ پرائسز اتنی اوپر چلی جاتی ہیں کہ عام انسان کی پہنچ سے وہ باہر ہو جاتی ہیں, مڈل کلاس کی بھی پہنچ سے باہر ہو جاتی ہیں. تو میری پوری کوشش یہ ہوگی کہ ہم ایگزسٹنگ سسٹم کے ساتھ ہم جتنی پرائس کنٹرول کر سکیں, مینجمنٹ کر سکیں, وہ ہم کریں گے. اس کے اوپر میری زیرو ٹالرنس ہے. یہ سخت انسٹرکشنز جو ہیں وہ ان کو دے دی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ اب ہوڈنگ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے, اس پہ بھی جو ہوڈنگ کرے گا
اس پہ فائن بھی ہوں گے اور اس کو اریسٹ بھی کیا جائے گا. بالکل اس پہ میں سختی کے ساتھ پیش آؤں گی, کیونکہ عوام کے منہ میں جانے والا نوالا اگر کسی اور کے منہ میں گیا تو یہ میں ہونے نہیں دوں گی. اور اس کے لیے میں یہ اپیل بھی کرنا چاہتی ہوں جن لوگوں کے پنجاب میں جو بھی سٹوریج فیسلٹیز ہیں, جو بھی گودام ہے لوگوں کے جہاں پہ وہ چیزیں سٹور کرتے ہیں, ان کو اپنی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ رجسٹر کرائیں تاکہ وہ ہورڈنگ کا ایک پوائنٹ تصور نہ ہو. اگر آپ نے جینوئنلی کوئی چیز سٹور کی ہوئی ہے اور آپ نے اس کو رکھا ہوا ہے لیکن وہ آپ کا رجسٹرڈ نہیں ہے تو اس کو ہورڈنگ تصور کیا جائے گا. میں نہیں چاہتی کہ کوئی ہورڈنگ نہیں کر رہا لیکن وہ رجسٹرڈ نہیں ہے تو اس کا جو سٹوریج پوائنٹ ہے یا اس کا جو سٹوریج فیسلٹی ہے یا اس کا گودام ہے اس پہ خامخواہ چھاپا ہو, ریڈ ہو اور اس کو زحمت کا سامنا کرنا پڑے اور وہ ہورڈر نہ ہو. تو میں یہ اگلے 3 دن کے اندر کائنڈلی اپنے آپ کو جا کے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ رجسٹر کرائیں تاکہ آپ چھاپوں سے بچ سکیں. Unidentified storage places would be considered as hoarding. پھر میں یہ کہوں گی اس پہ میری زیرو ٹالرنس ہے اور اس میں اریسٹ بھی ہوں گے, اس میں چھاپے بھی ہوں گے, اس میں سزا بھی ملے گی. تو اس کے لیے جو ہے وہ اس کو زحمت سے بچانے کے لیے اس کو ایک وارننگ بھی سمجھیں اور اپنے آپ کو رجسٹر کرائیں. اور جو ہولڈرز ہیں ان کو بھی میں یہ وارننگ دے رہی ہوں کہ اگر عوام کے منہ سے نوالا چھیننے کی کوشش کی تو میں بہت سختی سے پیش آؤں گی. بہت بہت شکریہ. اس کے اگر کوئی اس سلسلے میں آپ کا کوئی سوال ہے تو بتائیے. باری باری ایسے نہیں. یہ واقعیت والا آپ لے کے آئیں گے, پروگرام پیکج لے کے آئیں گے تو آپ کو معلوم ہے بہت بہتر طرح کہ اس ملک میں جو کچھ نہیں کرتا اس کا تو کچھ نہیں کہا جاتا, لیکن جو منصوبے عوام کے لیے بنائے جاتے ہیں بعد میں انہیں منصوبوں میں پھر ان کو رگڑا بھی دیا جاتا ہے. تو اس کے لیے آپ ذہنی طور پر تیار ہیں؟ دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ آپ نے پوائنٹ کہا ہے. اب صرف اس کے ڈر سے کہ کوئی الزامات لگائے گا, کیونکہ بہت جو اس وقت اپوزیشن میں لوگ بیٹھے ہیں مجھے پتا ہے کہ وہ ایک اسٹیٹ آف مورننگ میں اور ان کو ایک وہ جو ایک ذہنی حالت ان کی ٹھیک نہیں ہے, ہر چیز پہ وہ تنقید کریں گے. لیکن میرا کام جو ہے نا وہ تنقید سے ڈر کے یا تنقید کے خوف سے جو میری اصل ذمہ داری ہے, جو 12.5 کروڑ عوام ہے پنجاب کی, اللہ تعالیٰ نے وہ ذمہ داری دی ہے, پنجاب کی عوام نے مجھے وہ ذمہ داری دی ہے, میرا وہ نبھانا. تردید اس کی جو تنقید ہے اس کے ڈر سے اگر میں وہ کام چھوڑ دوں تو یہ بہت غلط بات ہے. مجھے بالکل پرواہ نہیں ہے. تنقید کرنے والوں کا کام تنقید, ہاں جائز تنقید میں سنوں گی, اس سے میں سیکھوں گی اور بلکہ اس کو جو لوپ ہولز ہیں, لکوناز ہیں, ان کو ہم پلگ کرنے کی کوشش کریں گے. تنقید برائے تنقید میری نظر میں ایک ہارا ہوا مائنڈ سیٹ ہے. ان کا کام انتشار پھیلانا ہے, ان کا کام خدمت سے روکنا ہے, ان کا کام لڑائی جھگڑا ہے, ان کا کام پولرائزیشن ہے, ان کا کام گھیراؤ جلاؤ ہے. تو میں ان کو یہ کہہ دینا چاہتی ہوں کہ آپ نے جو کرنا ہے وہ کریں, اس پہ بھی میری زیرو ٹالرنس ہے. اگر آپ نے امن و امان کی کوئی سچویشن کریٹ کرنے کی کوشش کی, لا اینڈ آرڈر کی کوئی سچویشن کریٹ کرنے کی کوشش کی, سیاست کی آڑ میں اگر آپ نے عوام کے لیے کوئی مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کی اور یہ جو لوزرز مائنڈ سیٹ ہے اس کو اگر ہم پر امپوز کرنے کی کوشش کی تو آئی ول بی روتھلیس. عوام کے جان و مال, عوام کی جو تکلیف ہے, عوام کے جو راستے ہیں, سڑکیں ہیں, ان کے جو استعمال کی چیزیں, ان کی جو پراپرٹی ہے, پبلک پرائیویٹ پراپرٹی, اس کو اگر کسی نے اسیل کرنے کی کوشش کی تو میں سختی سے پیش آؤں گی. میڈم آپ نے حلف لینے کے بعد جو پہلی تقریر کی پنجاب اسمبلی میں, اس میں آپ نے کچھ چیزیں کہی تھیں کہ میں عوام میں نظر آؤں گی, اور ہم نے دیکھا عوام میں نظر آئی, اسکولوں کے دورے کیے, سپتالوں کے تھانوں کے دورے کیے. آپ نے کہا میں سیاسی انتقام نہیں بناؤں گی اپنے سیاسی مخالفین کو, حالانکہ آپ نے کچھ سیاسی وکٹمائزیشن کیس کی, وہ بھی ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگ جو سیاسی ہوا تھے وہ رہا ہوئے. ٹرانسفر پوسٹنگ پہ پابندی لگائی, یہ بھی اچھا کام تھا کیونکہ سننے میں آتا تھا کہ بڑے پیسے چلتے ہیں اس میں, یہ وہ. ابھی تیسری چیز ہے جو سب سے اہم ہے, آپ کی حکومت کے لیے مہنگائی ہے. اور مہنگائی ہم نے دیکھا کہ ابھی جو میڈیا میں رپورٹس ہوتی ہیں کہ جو بڑے بڑے اسٹورز ہیں انہوں نے جو ہے اس چیزیں اشیاء کو شکایت کی ہیں, اور آپ ظاہر آپ کا مین ٹاسک تو یہی ہے کہ آپ عوام کو ریلیف دیں. اس پر ذرا سختی سے عمل ہوگا تو شاید بہتری آئے گی.
میں نے تو ابھی جو چیز میرے کنٹرول میں ہے وہ میں کروں گی, اور مجھے امید بھی نہیں, مجھے یقین ہے, دس از مائی فیتھ, کہ شہباز شریف صاحب بھی پرائسز کو کنٹرول کرنے کے لیے, مہنگائی میں کمی لانے کے لیے, وہ میاں نواز شریف کا بھی سب سے جو ہمارا ایجنڈا اس وقت پرائم ایجنڈا ہے, جو ہمارا ایک مقصد ہے سب کا, چاہے وہ پنجاب گورنمنٹ ہو یا وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو یا وہ نواز شریف صاحب ہوں جو سب گورنمنٹس پہ اوور سائٹ بھی رکھ رہے ہیں, ایک ہی ہمارا ہے کہ لوگوں کی کو مہنگائی میں جتنا ریلیف ہم دے سکیں وہ دیں. اب یہ جو 3.25 کروڑ عوام کو یہ ریلیف جا رہا ہے یہ بہت کم ہے عثمان, ٹو بی آنیسٹ. غربت اس سے کہیں زیادہ ہے, لیکن چلیں کہیں نہ کہیں ہم نے شروعات کی, انشاءاللہ تعالیٰ نیک نیتی سے کام کریں گے, عوام کی خدمت اور ریلیف کے لیے کام کریں گے, اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے گا. عباس ایک تفصیلی بریفنگ بھی دی ہے, بہت ایک اچھا طریقہ کار وضع کیا آپ نے. پچھلے 4-5 سال کے اندر ایک تو پنجاب کے اندر نوجوانوں کی تعداد بہت زیادہ بڑھی ہے جی, اس وقت بے روزگاری کا بہت زیادہ سامنا ہے. آپ ہیلپ کر رہی ہیں, ارب روپے لگا رہی ہیں, لیکن کیا یہ بہتر ہو کہ بچوں کے لیے, نوجوانوں کے روزگار کے لیے اگر آپ کام کریں گی تو ہمیں مدد نہیں کرنی پڑے گی بلکہ انڈسٹری ڈیولپ ہوگی, نوجوانوں کو نوکریاں ملیں گی, یہ زیادہ بہتر راستہ نہیں ہے کیا؟ بڑا اچھا ہے یہ تو, لیکن یہ روزگار کو کریٹ کرنا یہ کوئی ایسا کام نہیں جس کو میں یہاں بیٹھ کے روزگار کریٹ کر سکتی ہوں. اس کے لیے ایک ہولسٹک اپروچ چاہیے, اس کے لیے انڈسٹری کو فروغ دینا پڑے گا, اس کے لیے آئی ٹی انڈسٹری کو فروغ دینا پڑے گا, اور اس کے لیے اسمال میڈیم انٹرپرائزز کو فروغ دینا پڑے گا, بچوں کی ہینڈ ہولڈنگ کرنی پڑے گی, ان کو کاروبار شروع کرنے کے لیے یا اپنا کوئی بھی کام شروع کرنے کے لیے لوگوں کے پاس وہ مالی مواقع نہیں ہے, فائنینشیل اپرچونٹیز نہیں ہے. تو یہ ایک ہولسٹک اپروچ ہوگی. جب چیزیں موشن میں آئیں گی, جب آپ کی انڈسٹری کا پہیہ چلے گا, جب آپ کے جو بزنس ہے وہ تھرائیو کرنا شروع کرے گا, تو آبویسلی اس کی جو جاب کریشن ہے وہ بڑھے گی. تو یہ ایک اسٹینڈ الون چیز نہیں ہے جس کو میں ایسے ایڈریس کر سکتی ہوں, ایک ہولسٹک اپروچ ہے جو کہ میرے ایجنڈا میں شامل ہے, میری ترجیحات میں یہ چیز شامل ہے, اور انشاءاللہ ہر آنے والے دن کے ساتھ یہ چیز میں امپروومنٹ آئے گی. آپ دیکھیں گے جب ہاؤسنگ انڈسٹری چلے گی, جب جو آئی ٹی انڈسٹری چلے گی, کتنی وہاں پر جاب, اب میں ہم 1 لاکھ گھروں کا ہم نے اعلان کیا ہے, اس کے اندر کتنی جاب کریشن ہوگی. اس کے بعد آپ نے پنجاب کی 5 آئی ٹی سٹیز کا آپ نے اعلان کیا ہے, آپ نے انکیوبیٹرز کا اعلان کیا ہے, ہم نے جو ٹیک سٹارٹ اپس ہے ان کا ہم نے اعلان کیا ہے. ہر چیز میں جو پولیس میں ہم اتنی جاب کریشنز ہو رہی ہیں. تو میرا تو ہر چیز میں اینگل یہ ہے کہ جو بھی ہم شروع کرتے ہیں چیز, اس میں میرا یہ ہے کہ اس میں زیادہ سے زیادہ جاب کریشن ہو. لیکن یہ ایک سٹینڈ الون چیز نہیں ہے, اس کو ہر چیز کے ساتھ مجھے ڈو ٹیل کرنا پڑے گا. یہ ایک سٹینڈ الون چیز نہیں ہے, ہولسٹک اپروچ ہے جو کہ میرے ایجنڈا میں شامل ہے. تھینک یو. لکی صاحب یہ بتائیے کہ نو ڈاؤٹ کہ یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے آپ کی حکومت کا, اور یہ فرسٹ امپریشن بھی ہے جس کا براہ راست یہ ملن کی حکومت کی گڈ گورننس پر آئے گا. میرا کوشچن یہ ہے کہ انکم سپورٹ پروگرام کا جو ڈیٹا ہے اس میں ماضی میں بھی جو ہے کافی چیزیں آتی ہیں, کنٹروورشل بھی ہے اس میں چیزیں, اس کو کیسے انشور کر رہے ہیں. اور نیولی جو رجسٹرڈ ہیں, کیونکہ بے شمار لوگ ہیں جو خطے غربت سے نیچے ہیں لیکن وہ بیس پہ رجسٹرڈ نہیں ہیں, تو نیولی جو رجسٹرڈ ہوں گے ان کا کیا طریقہ کار ہوگا تاکہ وہ بھی آپ کی اس فیسلٹی سے فائدہ اٹھا سکیں؟ دیکھیے ہم نے تو جو ابھی ایگزسٹنگ ڈیٹا تھا بسپ کا وہ اٹھایا, ان کا بھی کیونکہ یہ ڈائنامک ڈیٹا ہے, بڑھتا کم ہوتا رہتا ہے, اس میں بہت ساری نیو ایڈیشنز بھی ہیں, تو ہم نے تو ان کا لیٹسٹ ڈیٹا اٹھایا ہے. اس کے ساتھ میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے اس میں جو نادرا کا ڈیٹا تھا جو پچھلے سال ہم نے اکٹھا کیا تھا, جن لوگوں کو فری آٹا تقسیم کیا گیا تھا, اس کو میں نے کمبائن کر دیا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک وہ ریلیف جو ہے وہ پہنچے. لیکن وہی بات جو میں پہلے ایکسپلین کر چکی ہوں کہ یہ کافی نہیں ہے. پنجاب کا ایک پورا سروے ہونا, جو ایک پاورٹی کا سروے ہے وہ ہونا بہت ضروری ہے, اور وہ ہم اگلے 3 سے 4 ماہ میں انشاءاللہ تعالیٰ, اس پہ میرا ورکنگ گروپ بن گیا ہے, کام ہو رہا ہے, ہم وہ کریں گے تاکہ ہمارے پاس کتنا لوگ ہیں جو ڈیزرونگ ہیں, کس کو کیا چاہیے, وہ پورا ڈیٹا میرے پاس آئے. وہ میرا ایونچوئل, اور اس کو ہم نے پنجاب سوشیو اکنامک رجسٹری کا نام دیا, اس پہ کام شروع ہو چکا ہے. حسن رضا صاحب پلیز, حسن رضا صاحب کس کے لیے؟ ابراہیم پلیز سر یہ فرمائیے گا کہ یہی بیوروکریسی ہے جس پر بات کی جاتی تھی کہ یہ کام نہیں کرتی, اب وہی بیوروکریسی آپ کے اس پروجیکٹ کو لے کر چل رہی ہے.
ایک ہفتہ کیسا بیوروکریسی نے آپ کو جو ہے وہ فیڈ بیک دیا؟ اور دوسرا یہ پہلے یہ بڑا اچھا سوال ہے. دیکھیں کسی ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی کو یا کسی ایک ڈپارٹمنٹ کو پورا اس کے اوپر اس کو بریکٹ کر دینا کہ وہ کام نہیں کرتے، یہ ٹھیک نہیں ہے. کئی دفعہ ایسے بھی ہم نے چیف منسٹرز دیکھے ہیں جنہوں نے 4 سال کبھی کوئی کام ہی نہیں کیا، بلکہ میں اب اس آفس میں آئی ہوں تو مجھے پتا ہے کہ چیلنجز کی سیویرٹی کیا ہے، میگنیٹیوڈ کیا ہے، تو میں یہ سوچتی ہوں کہ وہ کیا کرتے ہوں گے. تو یہ بہت ہے. دیکھیں یہی بیوروکریسی ہے جس نے رسپونڈ کیا ہے. تو اٹ از دا پرسن ایٹ دا ہیلم آف دی افیئرز، جو یہی تو ذمہ داری میری ہے. اور انہوں نے، میں یہ ضرور آپ کو کہنا چاہوں گی کہ میں بیوروکریسی نے بڑا اچھا رسپانس دیا ہے، کام کر رہے ہیں. اور میں یہ بتاؤں کہ ورکنگ آورز سے زیادہ کام کر رہے ہیں، لیکن یہ بھی کام کر رہے ہیں. تو میں نے یہ نہیں کیا کہ میں گھر بیٹھ جاؤں اور میں واٹس ایپ پہ گورنمنٹ چلاؤں یا فون پہ گورنمنٹ. میں راجستھان سے ہوں، گنگا نگر سے. سبھاش چندر شرما، راجستھان سے گنگا نگر سے ہوں. اپنا اتنا بڑھیا ریلیشن ہو جائے تو آپ کو گورنمنٹ آف پاکستان کو اتنا ریمونر. پہلے کچھ مہینے ہمیں کیونکہ چیزوں کو سٹریم لائن کرنا ہے تو یہ لوگ دن رات کام کر رہے ہیں. پہلے میرے ساتھ کام کرتے ہیں، پھر اپنے دفتروں میں جاتے ہیں اور وہاں پر جو میں نے امپلیمنٹیشن کا کام ان کو دیا ہوتا ہے اور پلاننگ کا کام دیا ہوتا ہے یہ وہ بھی کرتے ہیں. تو بہت اچھا رسپانس ہے، کام کر رہے ہیں. اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن کسی ایک کمیونٹی کو بریکٹ کر دینا اچھی بات نہیں ہے. ہماری سول سروس اچھا کام کرتی ہے، اچھا پرفارم کرتی ہے. ان کے پاس ایک نالج ہوتا ہے، ان کے پاس وزڈم ہوتا ہے، ان کے پاس جو ایکومولیٹڈ اوور دا ایئرز ہوتا ہے، اور ان کے پاس ایک نو ہاؤ ہوتی ہے. اس سے میں پورا فائدہ اٹھا رہی ہوں. اور ان کا شکریہ کہ بہت اچھا اور امیزنگ آفیسرز بھی ہیں، امیزنگ آفیسرز ہیں جو ابو اینڈ بیونڈ دیئر کال آف ڈیوٹی کام کر رہے ہیں. میں یہاں پر اگر چند کے نام لوں گی، ایک منٹ میں چند کے نام لوں گی اور چند کے نام نہیں لوں گی تو یہ اچھی بات نہیں ہے. لیکن ہمارے پاس کچھ امیزنگ آفیسرز ہیں جن کا کمال پرفارمنس ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ یہ ایک اچھی ٹیم بن جائے گی اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ ڈیلیور کریں گے. جب بھی ایسی اسکیمیں آئی ہیں، رمضان پیکج ہے، چاہے سستی روٹی اسکیم تھا، ان پہ ٹرانسپیرنسی کے اوپر بہت زیادہ کوشچنز آتے ہیں. اور اس دفعہ آپ نے فنڈز کی ڈسٹریبیوشن اور اس کی ٹرانسپیرنسی کس طرح انشور کریں گے؟ میں نے یہ سوال کا جواب دے دیا. ہم نے ملٹیپل ٹیئرز رکھے ہیں، لیکن اور اس کو ڈیجیٹائز کیا ہے. پہلے اور اب کی ایکسرسائز میں فرق ڈیجیٹائزیشن کا بھی ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ جو بھی پنجاب حکومت کرے گی وہ اس کا ڈیجیٹل ایویڈنس موجود ہے. اور پھر اس کے علاوہ فزیکل بھی ملٹیپل لیئرز آف چیکنگ ہے، مانیٹرنگ ہے، جو کہ ان کا کام ہی کوالٹی کی انشورنس ہے اور جو اس کا جو ٹرانسپیرنسی ہے اس کو انشور کرنا ہے. اور فنڈز کی بھی میں بات کر رہی ہوں. ٹرانسپیرنسی کی جب میں بات کرتی ہوں تو فنڈز کی بات کرتی ہوں. کہیں اگر مجھے کوئی شکایت آئی، میں نے یہ ڈسٹرکٹس کی جو ایڈمنسٹریشنز ہیں ان کو میں نے یہ کہا تھا، میں نے کہا میں آپ کی بہت رسپیکٹ کرتی ہوں. آپ لوگوں میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے ملک اور قوم کے لیے بہت خدمات انجام دی ہے. آپ بہت محنت کے ساتھ، پیشن کے ساتھ اپنے ملک کے لیے کام کرتے ہیں. دیکھیں پولیٹیکل جو گورنمنٹس ہوتی ہیں، پولیٹیکل جو لوگ ہوتے ہیں، ان کو پبلک میں جانا ہوتا ہے، ان کی ایک پبلک فیس بھی ہوتا ہے. یہ لوگ جب کام کرتے ہیں تو یہ واقعی ملک کے لیے کام کرتے ہیں، کیونکہ ان کا ایک پبلک فیس نہیں ہوتا. ان کی یہ انسنگ ہیروز بھی ہیں، ان میں کئی ایسے لوگ ہیں. تو ان کو میں نے 2 چیزیں کہیں. میں نے کہا میں آپ کی رسپیکٹ کرتی ہوں، میں آپ کو ایک ٹیم کے طور پہ ساتھ لے کے چلوں گی، اور جب خدا نخواستہ کام کی وجہ سے اگر آپ پہ کوئی مشکل آئے جس میں آپ کو میری پروٹیکشن کی ضرورت پڑے گی تو میں شیلڈ بن کے اپنے تمام ایڈمنسٹریشن کے سامنے کھڑی ہوں گی. تو لیکن 2 چیزوں کے لیے میری ٹالرنس نہیں ہے. ایک انکمپٹنس، اگر آپ اپنی ڈیڈ لائنز میٹ نہیں کرتے، اگر اپنے آپ کام کو سیریسلی نہیں لیتے، اگر آپ کو جو ڈائریکشنز، آپ کو انسٹرکشنز دی جاتی ہیں آپ ان کو سیریسلی نہیں لیتے، تو میرا حق ہے کہ میں اس کے خلاف ایکشن لوں. اور دوسرا، اگر مجھے کہیں فائنینشیل امبیزلمنٹ، فائنینشیل کرپشن کی مجھے اطلاع آئی تو میں نے یہ روتھ لیس کا لفظ استعمال کیا تھا. تو یہ اس پہ میری نوٹ 0 ٹالرنس. جی میڈم یہ بتائے گا کہ یہ بہت اچھا نظام ہے اور اس میں لگتا ہے کہ جو ضرورت مند ہے ان کے گھروں تک یہ چیزیں پہنچے گی جو آپ نے ابھی چیزیں بتائی ہیں. لگتا نہیں ہے پہنچ رہی ہیں ماشاءاللہ. آپ دیکھیں ڈیٹا 1,03,000 ڈیلیور ہو چکے ہیں. لیکن اس میں آپ کی نیت بھی ہمیں نظر آ رہی ہے.
एक छोटा सा इशू है हमारे यहाँ ज्वाइंट फैमिली सिस्टम है, इसको थोड़ा सा आप प्लीज एक्सप्लेन कर दें कि क्या ये एक घराने के लिए है या पूरी फैमिली के लिए ये चीज है, क्योंकि एक घर में दो तीन भाई इकट्ठे भी रहते हैं, तो इसको थोड़ा सा हाँ, लेकिन आपने मेरी शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू में सुनी नहीं। मैंने ये आपको बताया है कि एक फैमिली को जा रहा है। अब वो फैमिली रजिस्टर्ड है जिस तरह से बीआईएसपी के साथ, बीआईएसपी का फैमिली के जो अफराद हैं उसके नंबर पे बीआईएसपी का थोड़ा डिफरेंट क्राइटेरिया है, और जो नादरा के पास डेटा है वो थोड़ा डिफरेंट है। हमने दोनों को कंबाइन कर दिया है और मैंने आपको बता दिया कि दोनों को कंबाइन करके जो बेनिफिशरीज की तादाद है, फैमिलीज की तादाद 6.5 मिलियन है तकरीबन, और बेनिफिशरीज की तादाद 3.25 करोड़ है। तो कई बीआईएसपी जो है, बीआईएसपी 4 करता है, 6 करता है, 6.4 है, और जो नादरा है वो 4 है। हमने उसको कहा जी जी सॉरी ऐसे नहीं होगा मियां शाहिद साहब, आपने ये बहुत अच्छा जो एक अभी बताया कि होल्डर्स के खिलाफ कार्रवाई करने जा रही है, इससे जो है ये बिग गन्स और इससे पॉलिटिकल प्रेशर भी आप पर आएगा, तो इसको आप कैसे हैंडल और मैनेज करेंगी, क्योंकि जखीरा अंदोज जो है वो मुल्क के लिए बहुत ज्यादा नुकसानदेह साबित हो रहा है। ये बात आपने ठीक की, कुछ चीजें माफिया की शक्ल इख्तियार कर गई हैं, लेकिन देखें जब मुझे आई एम नॉट इन टू माइंड्स, मुझे ये पता है कि मेरा बेसिक जिम्मेदारी क्या है, वो ये है कि अवाम को कोई तकलीफ पहुंचने से मैं बचाऊं। उसके रास्ते में जो भी आएगा तो फिर मुझे डील तो करना पड़ेगा। नदीम चौधरी साहब, और उम्मीद है कि वार्निंग को सीरियसली लेंगे ताकि मुझे कोई ऐसा अनप्लेजेंट काम ना करना पड़े। नदीम चौधरी साहब की बात ना किया कमाल बात मैंने चीफ मिनिस्टर ये करवाएगा कि इतना बड़ा मनसूबा आपने शुरू किया, यकीनी तौर के ऊपर इसके अंदर सरकारी अफसरान भी आपको चाहिए, पुलिस भी आपको चाहिए। इसके साथ साथ हमने ये देखा कि बहुत सारे गरीब और मुस्तहिक अफराद को जब ऐसी चीजें पहुंचाई जाती हैं जहाँ पे लाइनों में लग के, अभी भी हमने देखा कि लाइनों में लगते हैं, लेकिन हुकूमती सतह के ऊपर अगर आप लाइनों का निजाम तोड़ के घरों की दहलीज के ऊपर चीजें पहुंचा दी हैं, लेकिन उनकी जो तस्वीर बनाकर उनकी मीडिया को वो तस्वीर पहुंचाई जा रही है। 3 मार्च को ये मनसूबा शुरू हुआ था पहले प्रोजेक्ट। मुझे आप ठीक कह रहे हैं, और आपको पता है कि मैंने कल क्लियर इंस्ट्रक्शंस जारी किए हैं, और ये जो हमने तस्वीर ली है ना, हम उसको खुफिया रख रहे हैं। मैंने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस को मैंने देखा कि जब उन्होंने उसके मैंने विजुअल्स भी देखे, मैंने उसकी तस्वीरें भी देखी, तो मैंने उनको क्लियर इंस्ट्रक्शंस जारी की कि अगर आपने तस्वीर लेनी है तो एटलीस्ट फेस को ब्लर करें। ये किसी की जो इज्जत नफ्स है ना, उस पर आंच नहीं आनी चाहिए। ये मैंने इंस्ट्रक्शंस जारी किए, और मेरी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू मैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस को रीइटरेट करती हूँ कि किसी भी बेनिफिशियरी का चेहरा जो है वो एडवर्टाइज नहीं करना। अगर हम ये कर रहे हैं कि हम आपको कतार से बचा रहे हैं और हम चाह रहे हैं कि इज्जत नफ्स को मजरू होने से बचाएं, घरों के दहलीज पर आपको आपका हक मिले, तो फिर आपकी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है और आपकी जो प्राइवेसी है उसकी ब्रीच ना हो, ये भी मेरी जिम्मेदारी है। सईद लोधी साहब, किस तरह से आपने रिक्रूटमेंट का मसला है उसको किस तरह से इंश्योर किया है, क्योंकि सबसे ज्यादा जो इश्यूज आते हैं वो पेपरा रूल्स की वजह से आते हैं, तो कल को जो आपको भी मुमकिन है फेस करना पड़ेगा, तो इसका एक तो हुजम बता दें कितना है, और दूसरा इसका पेपरा रूल्स पर अमल दरामद के हवाले से बता दें, तीसरा इसमें जो आप पैकेज जो दे रही हैं वो सिर्फ 10 दिनों के लिए काफी होगा, तो क्या ये डबल भी जाएगा, दूसरा बैग भी जाएगा उसके घर में? देखें, ये आपने जो सवाल किया है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, सारे इंपॉर्टेंट सवाल हैं, लेकिन ये आगाज है और ये बहुत कम है। मेरा बस चले तो हर जो गरीब है, नादार है, कोई मुस्तहिक है, उसके हर किसी कोई भी जो मिस आउट ना हो। मेरा तो ये है कि उनके घरों की दहलीज तक सबका हक पहुंचे। लेकिन आपको पता है कि जो पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन है और जो मेरे पास अवेलेबिलिटी है, मैंने उसमें से भी उसको बढ़ाया है, उसके हुजम को बढ़ाया है। मैंने सिर्फ बीआईएसपी डेटा पर रिलाई नहीं किया, मैंने नादरा का डेटा भी उस पर साथ क्लब कर दिया ताकि ज्यादा से ज्यादा मुस्तहिकीन तक ये पहुंचे। लेकिन अब मेरी एक लिमिटेशन है बजट की, मैं उसमें ज्यादा जो अगर मैं करूंगी तो देखें कौन कौन सा शोबा आप उठा के देख लें, तालीम का शोबा उठा के देख लें, वहां पर फंड्स की कमी है, बजट की कमी है, जितना बजट वहां जाना चाहिए मैं तो बिल्कुल खुश नहीं हूं। हेल्थ का शोबा आप उठा के देख लें,
कोई भी शोबा आप उठा के देख लें, सड़कें आप देख लें टूटी हुई हैं, गलियां टूटी हुई हैं, और हर जगह जो शोबा आप उठा के देख लें आपको लगेगा कि इसमें इमरजेंसी की ज़रूरत है। तो वो अब पैसे मेरे पास जितने हैं मुझे उसी में रहना है, और आहिस्ता आहिस्ता बिजनेस मॉडल्स लाके मुझे पंजाब के रेवेन्यू को इंक्रीज करना है, जिससे फिर मेरी जो एक खर्च करने की आवाम पे जो एक मेरी है पॉकेट है वो बढ़ेगी, तो ज्यादा से ज्यादा लोग उसमें केटर होंगे। जी मैडम जी बजट बता दें इसका कितना है? आपने अभी फरमाया कि अभी जो है वो प्राइस लिस्टें जो है उसकी चेकिंग के लिए जो हजारों छापे जुर्माने हो रहे हैं, लेकिन अमली तौर पर इसका सूरत ये है कि प्राइस लिस्टें जो है वो नई लोग दुकानदार लगा रहे हैं। तो ये जो ब्यूरोक्रेसी है, सरकारी अफसरान है, इनके जो आदाद शुमार है उनको चेक करने के लिए, काउंटर चेक के लिए आपने कोई मैकेनिज्म बनाया? मैं वही अभी आपको मैंने बताया है कि हम स्पेशल मैकेनिज्म तो अभी नहीं बन सकता, क्योंकि उसके लिए एक पूरा डिपार्टमेंट चाहिए जो कि नहीं है, बहुत बड़ा फ्लॉ है गवर्नेंस का। हाउएवर अभी जो हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं हम उन्हीं को इस्तेमाल कर रहे हैं, और उनको कह रहे हैं कि रेट लिस्ट जब इशू होती है हर जगह वो रेट लिस्ट होनी चाहिए और उसकी वायलेशन नहीं होनी चाहिए। अगर उसकी वायलेशन होती है तो सजा मिलेगी। बस आपके पास लास्ट क्वेश्चन प्लीज। आपने बड़े जो है डिस्ट्रीब्यूशन का जो तरीकाकार बताया है, बड़ा वाज़ेह तौर पे बताया, और कोशिश भी की जा रही है कि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है हकदार तक के पहुंचे। लेकिन अगर आपसे यकीनी तौर पे ऐसा होगा भी कि काफी हकदार लोग जो है वो आपके लूप में नहीं आ सकेंगे, आपके एक्सेस नहीं होगी, तो क्या उन लोगों की आप तक एक्सेस जो है उसका कोई तरीकाकार है कि वो आपसे कैसे कॉन्टेक्ट करें, आपकी इंतजामिया से कैसे कॉन्टेक्ट करें? क्या सॉरी दोबारा करें सवाल प्लीज। आपके जो ये तरीकाकार आपने बनाया है इस रूप में काफी ज्यादा लोग मिसिंग होंगे, आप वहां एक्सेस नहीं कर सकते। बिल्कुल हैं। तो जो लोग मिसिंग हैं और वो चाह रहे हैं इसको अवेल करना, कुछ गरीब हैं, गांव से हैं, कैसे हासिल होगी या कैसे रजू कर सकते हैं? मैंने आपको अभी बताया कि मेरा तो दिल करता है सबको मिले, लेकिन अब जो डेटा है मेरे पास और वो जो प्रूवन डेटा है जिसकी सिफ्टिंग हो चुकी है, मैं उससे बाहर नहीं जा सकती। वरना लोग ये इल्जाम लगाएंगे कि जी वो फलां पॉलिटिकल पार्टी को दे दिया, फलां को छोड़ दिया। मुझे बहुत लोगों ने ये शिकायत की कि पिछले 4 साल में इसके अंदर पॉलिटिकल इंक्लूजन्स भी बहुत ज्यादा हैं, और हमारी जो मुखालिफ जमात है उसको भी ये मिल रहा है। तो मैंने कहा अगर कोई गरीब है और वो चाहे उसका जमात किसी मेरी मुखालिफ जमात से ताल्लुक है, वो है गरीब और वो मेरी जिम्मेदारी है, तो वो मैं करूंगी इंशाल्लाह। हाउएवर ये जो आपने बात की कि तमाम गरीब जो है वो इसमें या मुस्तकीन जो वो इंक्लूडेड हो, तो वो मैं अब नेक्स्ट ईयर हम कर सकते हैं, क्योंकि वो हमारे पास एक डेटा आ चुका होगा तब तक, जिसकी मैं अभी आपको जिसके मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। लेकिन डिलीवरी टीम्स डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट वेरी करती हैं। मैंने आपको बताया कि जहां पे डिस्टेंसेस लंबे हैं वहां पर डिलीवरी टीम्स की फर्क होगी, और जो बिल्कुल गुंजान आबाद इलाके हैं वहां पर ये वेरी करता है नंबर। ये कोई एक हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि अगर कि 10 डिलीवरी टीम्स होंगी या 20 होंगी या 30 होंगी, वो डिस्ट्रिक्ट ने अपनी प्लान के हिसाब से यूसी वाइज बनाई है। आखिरी आपने एम्पावर करने के लिए बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया जी, और चूंकि हमारे माशरे में औरत को कमजोर समझा जाता है, उसकी इस कमजोरी का फायदा उठा के उसको माशरे की तमीर और तरक्की से पीछे रखा जाता है। मैं सर आपसे यह सवाल करूंगा शाक कि आपसे पहले 2 मेयर वज़ीर आला थे, आप ऐसा क्या ट्रेंड सेट करेंगी कि लोग शहबाज और मोहसिन स्पीड को बोलकर नहीं, ये तो देखें शहबाज शरीफ साहब की मैं बात करती हूँ, उनसे शुरू करती हूँ। मैंने पहले कहा था कि आई हैव बिग शूज टू फिल। मेरा किसी मुखालिफ से कोई मुकाबला नहीं, क्योंकि मेरे किसी मुखालिफ ने कभी कोई काम ही नहीं किया, तो वो तो मेरा उनसे मुकाबला नहीं है। मेरा मुकाबला मेरी अपनी जमात के अंदर मौजूद जायंट्स के साथ है, जिसमें नवाज शरीफ साहब हैं, जिसमें शहबाज शरीफ साहब हैं, जिन्होंने खिदमत के रिकॉर्ड कायम किए हैं। और ये मैं बार बार कहती हूँ कि उनकी खिदमत को माइनस कर दें तो खंडरात के अलावा कुछ नहीं बचता, और वो 1901 का मंजर पेश करेगा। वो मुल्क भी, वो सूबा भी जहां पर मुस्लिम लीग नून का जो फुटप्रिंट है वो आप माइनस कर दें। मेरा मुकाबला सख्त है, लेकिन देखें मेरा शहबाज शरीफ साहब से मुकाबला नहीं है। उन्होंने मुझे ये बात बारहा कही, मुझे उनकी गाइडेंस से फायदा उठाना है। वो नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब की सूरत में मेरे पास वो एक्सपीरियंस मौजूद है, वो तजर्बा मौजूद है, वो एक्सपर्टीज मौजूद है, वो कामयाबी की सक्सेस स्टोरी मौजूद है। मुझे उनसे फायदा उठाना है और उनको भी मैंने ये मौका देना है कि कल वो मुझे
एक पैट ऑन माई बैक दें कि शाबाश बेटा तुमने अच्छा काम किया। तो मेरा मुकाबला जो है वो परफॉर्मेंस के लेवल से, मेरे मुखालिफिन से मेरा कोई मुकाबला नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अब खबर आपकी दस्तरस में, हर वक्त बर वक्त। अभी सुनो न्यूज के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए और बाखबर रहिए मुल्की और बैनुल अक़वामी हालात से यकीन के साथ।